नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्मीद लरम कि तासु टोल बखरई खब खुशहाल यई और चे कम जाए कि हम यई अल्लाह जल शानहू दे तासु खात आबाद और खुशहाल साथी जमाई जतमुंदो नन तासु ता यो अमल दर को यो वजीफा दर को मा और प अल्लाह जल शानहू मेरी कसमी चे कम इंसान दा वजीफा करे दा और कम मकसद द पारे करे दा नो अल्लाह जल शानहू आगे के कामयाब करे दे अवाकार दाग शवे दे। डेर आसान वजीफा दा, डेर मुख्तसर वजीफा दा और हर सो के कोलिशी और हर मकसद द पारे कोलिशी खोच मकसद जायज़ी क नाजायज़ मकसद द पारे कोई नो दुनिया व आखिरत के दागे तासु जिम्मेदार ये जब बिल्कुल हम जिम्मेदार ने दागी नमक की यौ खबर कोमा चे मर्दान कली की मर्दान खौशा की यौ वाक़या रागले दा चे पीटीआई जिलसवा और आगे के यौ कस फैली दी द शक्ल सूरत न आलिम खकारी दो आलिम फाजिल खकारी दो खुद दरअसल अगा आलिम नो यौ जाहिल इंसान और जाहिल द दे दरजे यौ इंसान ता द नबी निस्बत कोल या द नबी न ख निस्बत कोल हो खुशहाल पदेश वमद अल्लाह क्रोढ़ा अरबा शुक्र दे चिदा द पुख्तनो पमियस के दा इलानो को और अल्लाह जल शानहू वाला द जिल्लत और द स्पी मर्ग वाला वर्को और डारे पडारे के जहन्नम तौरसो यानी खैर दा गोरी चे आया पुख्तनों के हम ईमान पाते शेवे दे कना पुख्तनों के जज्बात ईमान शते कना नजमाई जतमंदो यौ इंसान चिकम इंसान की इंसानियत ये औ अकल कार कई औ लेवने नी कना न इंशाअल्लाह ताकि आमत पोरिबा पुख्तनों पर मियस की सोक द नबुवत ऐलान उनकी द बल द पारे ऐलान को वो इब्रत चिकम शकना नगता सुतुल सही को और चिकम कस नंद द हिमायत कई दा चिकम मुर्दार शो न द के रतई बराबर ईमान निश्ता खा जमाई जतमंदो डेरी वजीफी बता सोरी दली डेरी ज्यादा दा वीडियो में जका रिकॉर्ड कला जमा रिकॉर्ड प्रूती और अल्लाह जल शानहू ता गवाई पदी बदी माँ खपल एहतजाज पदी वीडियो जरिए रिकॉर्ड करे दे खाजमाई जतमंदो तास वाइम न फलान की आलिम वजी पराकड़ा फलान की आमिल वजी पराकड़ा फलान की मुला वजी पराकड़ा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ वजीफा है या असहाबुना दा वजीफा नकल दा होनन चीज़े कम वजीफा तास ले दरकोम जमाई जतमंदो नो आगद अल्लाह जल शानहू वजीफा दा यदि अल्लाह जल शानहू माव ताले दा वजीफा पखपल राकड़े दा संग राकड़े दा पयौकम देरशम सिपारा के सूरत नूह के अल्लाह जल शानहू फरमाई फकुल तुस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहू कान गफ्फारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा वयुमदिदुकुम बिअमवालिन व बनीन वयजअल लकुम जन्नातिन वयजअल लकुम अनहारा मा लकुम ला तर्जून लिल्लाहि वकारा। जमाई जतमुंदो का औलाद वाड़े अल्लाह वही ज़बेदर कम इस्तग़फ़ार वाया का पैसे वाड़े अल्लाह वही इस्तग़फ़ार वाया ज़बेदर कम रिज़्क़ के तंगीदा रिज़्क़ मसलदा इस्तग़फ़ार वाया बारानू निकी की इस्तग़फ़ार वाया औलाद दिनिश्ते इस्तग़फ़ार वाया यानी जमाई जतमंदो पदी खबर में जखत मकमा दो दुनिया कम मकसद द पारता दा अमल के नो इंशाअल्लाह ताला पागे के बता नाकाम केगी ना औ दा जुम द तजरबीना दा वजीफा होते दा यो पिरना सो पिरिम गाजमू अजमुदा दा सो पिरिम गाजमाव करे दा तरीका का तास तवाब मुकम्मल तासु चिकम दनु दावा रही छे सवामा रुम्बाई लस रजो की जबाई जतमंदो लस पेरी दा लस दर वजीफा दा दाबा द्रियो स्टेपो को क्यों रुम्बाई स्टेप द लस रजो दे लस रजो के बा लस जरा पेरी वाई यानी रोजाना चे जर पेरी वाई
انو لس ورځو کې به 10,000 برابر شي. ورپسې 35 ورځو کې 75,000 پیری ده، یعنی 15 ورځو کې و دغه 15,000 15,000 15 ورځو کې به دا برابر وي. دریم سټیپ چې دی نو هغه 140 ورځو کې 100 लाख 1,25,000 استغفار بوای. څنګه بوای؟ استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. دا بوای. کچری دا نشي ویلې نو استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه. دا بوای. کوشش پا دا کوئی چې دا وای او جو انسان وای بالکل زدام نشم ویلې نو استغفر الله العظیم دا به ضرور به ضرور وای. خړم به دا چې مې ته وې نو دا هر حال هر صورت کې ویل لازمی دي. کچره یو انسان نه ورځي مجبوری نو بیا استغفر الله العظیم دی وای. او اول اور آخر مخ کې رستو بده یولس پیری درود شریف روزانه ضرور به ضرور روزانه وای چې کله وظیفه کوي. نو زما عزتمندو دا زمونږ د تجربې نه یو کار زمونږ داسې کنه په خپل ځاني ته خبره کوم چې هغه ناممکني بالکل ناممکن خو لکه هغه کار کول لازمي ضروري زمونږ ته ضرورتي انو دا مونږ ویل دا نو الله جل شانه دې کې موږ کامیابی را کړی دا کامرانی را کړی دا والله جل شانه ګورا چې دې موظیفه موږ شروع کړې دې مکر لکه لسره دې شو بیا 15 ورځې نو 15 ورځې لا برابر شوی ني چې الله جل شانه غټ نه غټ مقصد غټ نه غټ کار چې کم دی نو الله جل شانه برابر کړی. خو کستا سو کار په میس کې مو شو خدای دې کې چې ته یو ورځ وای بل ستا کار شي نو بیا هم لس ورځې 15 ورځې یو سلوي ورځې دا به تاسو برابر وي. که میس کې پرې خدا نو زما عزتمندو ګناهګارې گئی بیا دا غي نه غټ افت مصیبت بدمن راسي. ځکه چې یو وظیفه ته چالو کې نو اول نه اخر پورې به رسې کچر استا مقصد اول برابر شي. لکه مونږ چې کلم کړی دا خپل ځاني رته وام چې کله هم مونږ کړی دا کرا نو لا وظیفه کمپلیټ شي ني چې الله جل شانه زمونږ هر ناممکن کار اغل ممکن کړي. نو زما عزتمندو ډیره ها یو خبر را نه روا دا وظیفه اکثر بیا وروسته کمنټ کې خلک تاسو نه کوي امګه جواب بیا نشو ورکول ډیر زیات کمنټونه راځي. دا وظیفه یوازې یو کس کولی شي لکه مطلب دا دی یو حاجت لپاره یو کس که ستاسو لس حاجت ای نو لس کسانې شروع کوي خو لکه یو کس بل سره مدد دی کې نشي کولی. دا خبره ضرور به ضرور په خپل ذهن کې کېدی. د دې وظیفې برکات تاسو وګورئ او دا وظیفه تاسو ازماو کوي ان شاء الله تعالی. دا غینه پس تاسو بیا ماته کمنټ کې وایي چې الله جل شانه تاسو سره سم عمل وکړه. د لوی الله په مسپارم د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.